परवेज़ खटक अपनी नई पार्टी बनाने के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। कई ऐसे नाम हैं जो कि बहुत जल्द मंजर आम पर आने वाले हैं। तहरीक इंसाफ के साबका MPAs थे या अहम ओहदेदारान हैं या जो इन्वेस्टर्स हैं, उन पर प्रेशर डाला जा रहा है कि वो परवेज़ खटक ग्रुप को ज्वाइन कर लें। PDM में जो शामिल इत्तेहादी जमातें हैं वो इस वक्त हाजी गुलाम अली गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के खिलाफ आग बगोला हैं। 15 रोज़ का उनको डेडलाइन दी गई है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं यासिर हुसैन। सुनो डिजिटल में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। परवेज़ खटक जो हैं मुकम्मल तौर पर किनारा कशी इख्तियार कर चुके हैं और बिल्कुल साइड पर बैठे हुए हैं, लेकिन वो ऐसे भी साइड पर नहीं बैठे हुए, वो खामोश रह कर भी अपना अंदरूनी खाना काम कर रहे हैं। एक जानिब तो वो ट्वीट भी करते हैं कि वो अब भी तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं, तो जब वो हिस्सा हैं या थे तो उन्होंने पार्टी का इतना अहम ओहदा क्यों छोड़ा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। साथ साथ हमारे जो सोर्सेस हैं, ख़ास कर जो साबिक अरकान कौमी और सूबाई असम्बली जिनका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अज़ला से है, उनसे जब हमारी यानी मेरी बात हुई तो उनका ये कहना था कि परवेज़ खटक अपनी नई पार्टी बनाने के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। और ये मैंने शायद एक MPA साबिक जो थे या एक MNA नहीं बल्कि कई से मैंने बात की, दर्जनों से मेरी गुफ्तगू हुई। तो उनसे जब ये गुफ्तगू के दौरान मालूम हुआ कि परवेज़ खटक जो हैं बाकायदा अपने ग्रुप बनाने जा रहे हैं, कई अरकान ने उनकी बैत भी कर ली है। इनमें साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान भी हैं, साबिक पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए दाखिला हाजी शौकत अली भी हैं, साबिक सूबाई वज़ीर कामरान बंगश भी हैं और इस तरह कई ऐसे नाम हैं जो कि बहुत जल्द मंजर आम पर आने वाले हैं। परवेज़ खटक जो हैं साबिक अरकान कौमी और सूबाई असम्बली से राब्ते के दौरान क्या कहते हैं? वो कहते हैं परवेज़ खटक के इस वक्त तहरीक इंसाफ जो है तज़ब्ज़ब का शिकार है, इंतकामी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, इसलिए उनको एक नया ग्रुप बनाने की ज़रूरत है। अगर वो नया एक ग्रुप बनाएंगे तो आज़ाद हैसियत से आइंदा इंतखाबात में वो हिस्सा लेंगे और जब तहरीक इंसाफ के हालात बेहतर हो जाएंगे तो उसके बाद वो दोबारा उस पार्टी को ज्वाइन कर लेंगे। लेकिन इसके बरक्स हकीकत कुछ और हमें दिखाई दे रही है। ये भी हमारे दोस्त जो मेहरबान हैं जिनका ताल्लुक़ अभी भी तहरीक इंसाफ से है, उनका ये कहना है कि परवेज़ खटक जो हैं फ़िलहाल उनको उनकी उस पार्टी में ज्वाइनिंग करने के बाद आखिर में यानी इंतखाबात के कुछ अर्सा कबल ही वो एक अपनी सियासी पार्टी बना रहे हैं। बाकायदा सूबाई लेवल की वो सियासी पार्टी होगी। 50-60 के करीब उनकी जो कोशिश है परवेज़ खटक की, उन अरकान को अपने ग्रुप में शामिल करने के बाद एक सियासी पार्टी का नाम दे दिया जाएगा और इंतखाबात में वो हिस्सा लेंगे। सपोर्ट उनकी परवेज़ खटक को काफ़ी हद तक है भी, मुख्तलिफ जगहों से इनकी जो सपोर्ट है उनको वो मिल रही है। यही वजह है कि इस वक्त परवेज़ खटक जो हैं इस पर पूरा काम कर रहे हैं। उन्होंने साबिक वज़ीर आला महमूद खान को भी टास्क सौंप रखा है। स्वात, मालाकंड और जो दीगर ऐसे अज़ला हैं वहाँ पर जो तहरीक इंसाफ के साबका MPAs थे या अहम ओहदेदारान हैं या जो इन्वेस्टर्स हैं, PTI के जो अब तक इन्वेस्टर्स थे, वो अभी भी अपनी पार्टी के साथ अपनी पार्टी का हिस्सा हैं, लेकिन उन पर प्रेशर डाला जा रहा है कि वो परवेज़ खटक ग्रुप को ज्वाइन कर लें। इसी तरह जनूबी अज़ला के भी कुछ ऐसे MPAs और MNAs हैं साबिक कि जो जिनसे परवेज़ खटक बराह रास्त खुद राब्ते कर रहे हैं। पेशावर के तकरीबन 4 से 5 ऐसे MPAs हैं जिन्होंने परवेज़ खटक के हाथ से बैत कर ली है, यानी उनके ग्रुप को ज्वाइन कर लिया है। हमारे जो सोर्सेस हैं उनका ये कहना है कि आइंदा कुछ रोज़ यानी ईद उल अज़हा से कबल परवेज़ खटक अपने ग्रुप की अनाउंसमेंट करने जा रहे हैं, लेकिन उसको ये आज़ाद ग्रुप के नाम से सामने लाएंगे। असल जो पार्टी बनाने के हवाले से जो इक़दाम किए जा रहे हैं अभी वो इनिशियली नहीं होंगे, सिर्फ आज़ाद ग्रुप होगा। उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो साबिक MPAs या MNAs या अहम ओहदेदारान जब परवेज़ खटक के ग्रुप को ज्वाइन करेंगे तो वो अपने ही हल्के के लोगों को ये कहेंगे कि उनकी जो पार्टी थी साबका यानी तहरीक इंसाफ, उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ जारी हैं। इस वजह से अब उन्होंने नया ग्रुप ज्वाइन कर लिया है। साथ साथ मेरे जो अहम ज़राए हैं उनका ये भी कहना है ज़्यादातर वो अरकान परवेज़ खटक को ज्वाइन करेंगे या कर रहे हैं कि जो मुबैना तौर पर साबका अदवार में करप्शन में मुलव्विस थे, इसलिए उनको बचने का अब यही एक रास्ता दिखाई दे रहा है कि वो परवेज़ खटक ग्रुप को ज्वाइन कर लें। परवेज़ खटक इस वक्त जो हैं दिन रात इस हवाले से काम कर रहे हैं, बहुत जल्द मंजर आम पर आएंगे। हालांकि उनके 1 से 2 बार ट्वीट्स भी आए कि वो अभी भी तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं, लेकिन कई बार हमने भी उनसे क्वेश्चन किया जब आप हिस्सा हैं तो फिर ओहदा क्यों छोड़ा।
اس کے بعد آپ ابھی تک کنارہ کش کیوں ہیں؟ پارٹی کی زوم میٹنگز میں آپ شرکت نہیں کر رہے؟ تو یہ کئی ایسے سوالات ہیں جو کہ جنم لے رہے ہیں، لیکن پرویز خٹک جو ہیں آئندہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بننے کے لیے ہر حربہ استعمال کرنے کے لیے دن رات ایک کر رہے ہیں۔ یہ تو ایک اہم سٹوری رہی۔ دوسری سٹوری جو ہے آپ کے نوٹس میں ہوگا کہ اس وقت گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی کے حوالے سے کوئی اور ان کے مخالف نہیں، بلکہ ان کے جو اتحادی ہیں، یعنی پی ڈی ایم میں جو شامل اتحادی جماعتیں ہیں، مسلم لیگ نون، عوامی نیشنل پارٹی اور پیپلز پارٹی، وہ اس وقت حاجی غلام علی گورنر خیبر پختونخوا کے خلاف آگ بگولا ہیں۔ اس کی بنیادی وجوہات کیا ہیں؟ کچھ روز قبل پرائم منسٹر میاں شہباز شریف سے بھی عوامی نیشنل پارٹی اور پیپلز پارٹی کے وفد نے ملاقات کی اور انہوں نے گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی کے خلاف شکایات کے انبار لگا دیے۔ اس میں بنیادی جو چیزیں سامنے آئی، جو ہمیں معلوم ہوئی ہیں، ان میں یہی ہے کہ غلام علی جو ہیں وہ اپنے من پسند کی اقدامات یا پوسٹنگ، ٹرانسفرنگ یا وغیرہ وغیرہ اقدامات اٹھا رہے ہیں، اور اس میں ساتھ ساتھ اپنے جو اتحادی جماعت کے جو لوگ ہیں، جن میں پیپلز پارٹی ہے، اے این پی ہے اور مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا، ان کو اعتماد میں نہیں لیا جا رہا، اور نہ ہی ان کے جو مسئلے مسائل ہیں ان کے حلقوں کے حوالے سے وہ حل کیے جا رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ جو خیبر پختونخوا کی نگران جو حکومت ہے وہ بھی ٹس سے مس نہیں ہو رہی، وہ بھی جو رپورٹ کر رہی ہے گورنر خیبر پختونخوا غلام علی کو کر رہی ہے۔ اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر آپ نے دیکھو تو آج کے ایک مقامی اخبار میں حاجی غلام علی کے حق میں پرویز خٹک کے بھائی لیاقت خٹک نے ایک 5/2 کا ایک اشتہار دیا ہے فرنٹ پیج پر۔ اشتہار میں لکھا گیا ہے کہ حاجی غلام علی گورنر خیبر پختونخوا ایک ایماندار گورنر ہیں اور وہ پارٹی کے مفاد کے لیے بہترین کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے تنبیہ بھی کی ہے لیاقت خٹک نے کہ وہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اور اے این پی یہ جو ہے ان کو مسلسل الٹے کاموں کے حوالے سے ان پر پریشر ڈال رہی ہے۔ اس لیے انہوں نے یہ بھی ساتھ تنبیہ کی ہے کہ ان کے جو اتحادی جماعت کے ارکان ہیں ان کو بلیک میل کرنا چھوڑ دیں، جو ان کے جائز کام ہیں وہ ان کے سامنے لائیں۔ تو اس وقت اگر آپ دیکھیں تو وفاق میں تو ایک جانب جو ہے پی ڈی ایم کی تمام اتحادی جماعتیں جو ہیں ایک پیج پر چل رہی ہیں، لیکن ادھر ہم خیبر پختونخوا کی طرف دیکھیں تو وہاں کی جو پی ڈی ایم کی اتحادی جماعتیں ہیں وہ اپنے اپنے منشور اور اپنے اپنے مقاصد کے حصول کے لیے ایک دوسرے سے مشت و گریبان ہیں۔ تو یہ آج کی 2 اہم خبریں تھیں جو کہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ یقیناً آئندہ کچھ روز میں خیبر پختونخوا کے حوالے سے جو سیاسی ڈیولپمنٹس ہیں وہ بھی ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ فی الوقت جو ہے پرویز خٹک اپنا سیاسی گروپ بنانے جا رہے ہیں، تو دوسری طرف گورنر خیبر پختونخوا کے خلاف جو ہے وہ اور کوئی نہیں، پی ڈی ایم کے اتحادی جماعتوں کے ارکان اس وقت ان کے خلاف میدان میں کھڑے ہیں۔ 15 روز کا ان کو ڈیڈ لائن دی گئی ہے کہ اگر گورنر خیبر پختونخوا کو تبدیل نہ کیا گیا تو اس حوالے سے پی ڈی ایم کی جو اتحادی جماعتیں ہیں، اے این پی، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون، وہ جو ہے باقاعدہ اپنے ہی گورنر کے خلاف احتجاج کریں گے۔